खबरों की तफसील में सबसे पहले आपको बताएं कि तमाम प्राइमरी स्कूलों में एआई लैब्स बनेंगी। टेक्टा का 5वीं जमात तक आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पढ़ाने का फैसला। बच्चों को एआई पढ़ाने के लिए इंसाफ की मंजूरी दे दी गई है। एआई पढ़ाने के लिए बाकायदा माहिरीन तालीम की कॉन्ट्रैक्ट पर भर्तियां की जाएंगी। बच्चों को एआई से रोशनाई दी जाएगी। पंजाब भर के तमाम प्राइमरी स्कूलों में एआई लैब्स बनेंगी। टेक्टा ने 5वीं जमात तक स्कूलों में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पढ़ाने का हतमी फैसला कर लिया। टेक्टा ने प्राइमरी के बच्चों को एआई पढ़ाने के लिए निसाब की बाकायदा मंजूरी दे दी है। निसाब आइंदा तालीमी साल से तलबा को पढ़ाया जाएगा। एआई पढ़ाने के लिए बाकायदा माहिरीन तालीम की कॉन्ट्रैक्ट पर भर्तियां की जाएंगी। इससे कबल प्राइमरी स्कूलों में एआई पढ़ाने के लिए साथसा और लैब्स दस्तयाब नहीं है। पहले मरहले में एआई निसाब को बतौर मजमून शामिल किया जाएगा। दूसरे मरहले में प्राइमरी स्कूलों में जदीद साइंस लैब्स बनाई जाएंगी। फंड्स की कमी के बाद एआई निसाब को सिर्फ साइंस की किताब में शामिल करने की भी तजवीज है। एआई निसाब छापने की हतमी मंजूरी आइंदा बोर्ड के इजलास में दी जाएगी। एआई निसाब आइंदा तालीमी साल 2027 से शामिल किया जाएगा। पंजाब में 300 स्कूल अपग्रेड करने का ऐलान किया गया है। अपग्रेड स्कूलों को लेवल 6 का दर्जा दिया जाएगा। तलबा को अपने इलाकों में बेहतर तालीमी सहूलियात मैसर आएंगी। दूसरी जानिब सरकारी स्कूलों को दुरुस्त डेटा अपलोड करने का हुक्म दिया गया है। डेटा अपडेट न करने पर सख्त कार्रवाई की वार्निंग दी गई है। पंजाब एजुकेशन इनिशिएटिव एंड मैनेजमेंट अथॉरिटी ने 300 स्कूल अपग्रेड करने का ऐलान कर दिया। पंजाब के मुख्तलिफ अजला में 300 स्कूलों का दर्जा बढ़ा दिया गया। अपग्रेड होने वाले स्कूलों को लेवल 6 का दर्जा दे दिया गया। स्कूलों के अपग्रेडेशन की मंजूरी पिमा के 33वें बोर्ड इजलास में दी गई। अपग्रेडेशन से तलबा को अपने इलाकों में बेहतर तालीमी सहूलियात मैसर आएंगी। सरकारी स्कूलों को स्कूल इंफॉर्मेशन सिस्टम ऐप पर दुरुस्त डेटा अपलोड करने का हुक्म दे दिया। तलबा, असातिज़ा, बजट और दीगर डेटा अपडेट न करने पर सख्त कार्रवाई की वार्निंग दे दी गई है। महकमा स्कूल एजुकेशन ने सेस डेटा की बाकायदा अपडेट लाजमी करार दे दी है। महकमा तालीम के मुताबिक सेस ऐप में गलत या नामुकम्मल डेटा बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। स्कूलों के रिकॉर्ड में शफाफियत के लिए सेस ऐप पर डेटा अपडेट मुहिम तेज करने का फैसला किया गया है। महकमा स्कूल एजुकेशन के मुताबिक स्कूल इंफॉर्मेशन सिस्टम पर ताखीर, गफलत या कोताही काबिल कबूल नहीं होगी। पंजाब भर के स्कूलों को सेस ऐप पर ताज़ा दुरुस्त मालूमात अपलोड करने की हिदायत की गई। रवा माली साल प्रॉपर्टी टैक्स का बड़ा हदफ रखा गया है। टैक्स वसूल करने वाले मुलाजमीन के पास वसाइल नाकाफी है। महकमा एक्साइज ने रिकवरी के लिए वसाइल मांगे हैं। रवा माली साल में 9 अरब बढ़ाकर 42 अरब का टारगेट दिया गया। डीजी एक्साइज ने 600 ई बाइक्स फराहम करने के लिए 18 करोड़ रुपए मांग लिए हैं। रवा माली साल प्रॉपर्टी टैक्स का बड़ा हदफ महकमा एक्साइज ने वसूलियों के लिए वसाइल मांग लिए। रवा माली साल में गुज़श्ता साल की निस्बत 9 अरब बढ़ाकर 42 अरब का टारगेट दिया गया। एक्साइज बयान के मुताबिक 42 अरब की वसूली के लिए टैक्स वसूल करने वाले मुलाजमीन के पास वसाइल नाकाफी है। डीजी एक्साइज ने 600 ई बाइक्स फराहम करने के लिए 18 करोड़ रुपए के फंड्स मांग लिए। गुज़श्ता माली साल में हुकूमत ने सिर्फ 200 ई बाइक्स फराहम की थी। 800 इंस्पेक्टर्स प्रॉपर्टी टैक्स वसूलियों के लिए फील्ड में मौजूद रहते हैं। गुज़श्ता साल 200 इंस्पेक्टर्स को बाइक्स दी गयी। इस राय के मुताबिक रवा साल बाकी 600 इंस्पेक्टर्स को भी ई बाइक्स फराहम की जाएं। वसाइल नाकाफी होने के बायस 33 अरब के हदफ में से 28.5 अरब वसूल किए जा सके। 100% हदफ के वसूल के लिए ई बाइक्स की फराहमी यकीनी बनाई जाए। यहाँ बात करें अहम तैनातियों के हवाले से तो शाहिद महमूद को स्पेशल सिक्योरिटी बजट महकमा खजाना तैनात कर दिया गया है। शाहिद मोहम्मद ग्रेड 19 के अफसर है। ग्रेड 19 के अफसर शाहिद महमूद की तैनाती का बाकायदा नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया गया है। अहम तैनाती के हवाले से आपको अपडेट कर रहे हैं कि शाहिद महमूद को स्पेशल सेक्रेटरी बजट महकमा खजाना तैनात कर दिया गया है। शाहिद मोहम्मद ग्रेड 19 के अफसर हैं। ग्रेड 19 के अफसर शाहिद महमूद की तैनाती का बाकायदा नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया गया है। तो शाहिद महमूद को स्पेशल सेक्रेटरी बजट महकमा खजाना तैनात कर दिया गया है। शाहिद महमूद ग्रेड 19 के अफसर हैं। ग्रेड 19 के अफसर शाहिद महमूद की तैनाती का बाकायदा तौर पर नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया गया है। हुकूमत के मिसाली गांव मंसूबे में पेशरफ्त हुई है। 61 अरब 12 करोड़ रुपए से मंसूबे की टेंडरिंग मुकम्मल हो गई है। वज़ीर आला ने 485 देहात की शमूलियत की मंजूरी दे दी है। उधर पंजाब के मुख्तलिफ महकमों को 7 अरब से ज़ायद की फंड्स मुंतकिल कर दिए गए। पंजाब हुकूमत के मिसाली गांव मंसूबे में अहम पेशरफ्त सामने आ गई। हुकूमत के 61 अरब 12 करोड़ से मंसूबे की टेंडरिंग का अमल मुकम्मल कर लिया गया। वज़ीर आला ने 485 देहात की मिसाली गांव मंसूबे में शमूलियत की मंजूरी दे दी।
वज़ीर बल्दियात ज़िशान रफ़ीक को मंसूबे की जल्द अज जल्द तकमील का टास्क तफवीज़ कर दिया। मंसूबे में शामिल 463 देहात के तरक्याती मंसूबों के ठेके कामयाबी से फाइनल होंगे। मंसूबे के लिए 22 देहात के तरक्याती ठेके दोबारा टेंडर करने का फैसला किया गया है। मंसूबे के तहत 34 लाख देही अवाम जदीद बुनियादी सहूलियात से मुस्तफीद होंगे। साली गाँव मंसूबे में साफ पानी की फराहमी यकीनी बनाई जाएगी। जदीद ड्रेनेज सिस्टम से देही इलाकों की सफाई बेहतर बनाई जाएगी। वेस्ट वाटर ट्रीटमेंट प्लांट से माहौल दोस्त निजाम कायम होगा। देहात में बच्चों के लिए जदीद पार्क्स दही इलाकों में तामीर किए जाएंगे। गलियों की पुख्तगी से दही इंफ्रास्ट्रक्चर मजीद मजबूत बनाया जाएगा। दूसरी जानिब महकमा खजाना ने 3 महकमों को 7 अरब का बजट जारी कर दिया। महकमा खजाना ने बोर्ड ऑफ रेवेन्यू को 6 अरब 60 करोड़ रुपए जारी कर दिए। महकमा ज़कात को 144 मिलियन रुपए जारी किए। महकमा कोऑपरेटिव को 644 मिलियन रुपए जारी किए। महकमा खजाना ने ये बजट ऑनलाइन कर दिया। शहर के इलाकाई पार्क इंतजामी अदम तवज्जोही से दो चार हैं और भाभरा कमर्शियल मार्केट गुलबाग 3 में वाक़या पार्क इंतजामी गफलत की भेंट चढ़ गया। अंदर जारी अधूरा तरक्याती काम और गंदगी अतराफ के रिहायशियों के लिए अज़ियत का बाइस बन गई है। मज़ीद सूरत हाल से अपडेट करेंगी आदिया नाज हमारे साथ है। जी आदिया। शहर के इलाकाई पार्क की सूरत हाल दिगरगूं होती जा रही है। गुलबर्ग 3 में इस वक्त मैं मौजूद हूँ। भाभरा कमर्शियल मार्केट के सामने वाक़ई जो पार्क है ये भी खस्ता हाली से दोचार है। गंदगी गलाजत के ढेर नज़र आ रहे हैं। कहीं से भी ऐसा नहीं लगता कि इसकी मेंटेनेंस की जाती है रोज़ाना की बुनियाद पर। साथ ही हिफाजती जंगले जो कि लोहे के हैं वो भी टूट फूट का शिकार है और नशे के आदि अफराद ले जाते हैं। ज़रा इस हवाले से यहाँ के मकीनों से बात करते हैं। अच्छा मुझे बताइएगा क्या सूरत हाल है? कचरा तो हर तरफ मुझे दिख रहा है, गंदगी है, गलाजत है, दुकानें आपकी सामने। यहाँ पे जी एक साल होता है, सफाई नहीं होती। ठीक है, कोई आता है नहीं है मुलाजिम, कोई भी गवर्नमेंट का बंदा। ये आपके सामने ये देख लें। ठीक है, पार्क में वो फिल्टर किया हुआ है, उन्होंने कहा था बोर वाला, वो भी वो वैसे पड़ा हुआ है। बारिश आती है पानी नहीं जाता, जब पानी आता है तो ये फुल मार्केट बढ़ जाती है, दुकानों के अंदर भी पानी जाता है। ठीक हो गया। अच्छा मुश्किल होती है फिर जब यहाँ पानी जमा हो जाता है, यहाँ से गुजरना मुश्किल हो जाता होगा? ये पानी यहाँ जमा होता है जब, फिर उसके बाद पानी सारा हमारी शॉप के अंदर चले जाता है 1-1 फुट। फिर हम बहुत परेशानी होती है, बहुत नुकसान होता है हमारा। इसलिए इसको शुरू करें, चालू करें। ये काफ़ी पैसा इधर खर्च हुआ और उन्होंने इसको दोबारा पलट के देखा नहीं है। बहुत पैसे लगे हैं और काफ़ी दिन ये बोर होता रहा है। बोर रेडी है लेकिन चला नहीं रहे। कितना अर्सा पहले हुआ? ये तकरीबन 3-4 महीने हो गए हैं। ठीक हो गया। देखिए एक ऐसा तरक्याती काम जो कि शुरू किया जाता है उसे मुकम्मल किया जाना ज़रूरी होता है। और बताया जा रहा है कि ये जो बोर है 4-5 माह पहले इसको किया गया था ताकि यहाँ पर जो है वो पानी दिया जा सके, लेकिन अधूरा काम छोड़ दिया गया जिसकी वजह से बारिशों के दिनों में इनकी दुकानों के अंदर पानी चला जाता है और मुश्किलात दरपेश होती हैं। मुश्किलात दरपेश हैं। आदिया नाज अपडेट कर रही थी, बहुत शुक्रिया। इशरा बाजार की होसिया मार्बल मार्केट में बिजली के टेढ़े खंभे और बेहंगम तारों का जाल शहरियों और दुकानदारों के लिए खतरे की अलामत बन चुका है। इलाका मकीन मुतल्लिका इदारों से फौरी कार्रवाई का मुतालबा कर रहे हैं। होसिया मार्बल मार्केट में मुताबिक बिजली के खंभे टेढ़े हो चुके हैं, जबकि उन पर लटकती और बेतरतीब तारें किसी भी वक्त बड़े हादसे का सबब बन सकती हैं। रोज़ाना बड़ी तादाद में शहरी, दुकानदार और ख़रीदार इस रास्ते से गुजरते हैं, मगर ख़तरनाक सूरत हाल के बावजूद मसला चूं का तूं बरकरार है। बारिश के मौसम में बिजली की लटकती तारें और कमज़ोर खंभे हादसात के खदशात में मज़ीद इजाफा कर देते हैं। इलाका मकीनों का कहना है कि मुतादिद बार शिकायत के बावजूद मुतल्लिका इदारों ने ताहाल कोई मौसर इकदाम नहीं किया। शहरियों ने मुतालबा किया है कि टेढ़े बिजली के खंभों को फौरी तौर पर तब्दील किया जाए और बेहंगम तारों को दुरुस्त किया जाए। मार्केट में महफूज बिजली का निज़ाम फराहम किया जाए ताकि किसी भी मुमकिन हादसे से बचा जा सके। जौहर जाओ नदीम चौक ब्लॉक 2 में कायम वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट अरसा दराज से गैरफाल पड़ा है, जिसके बायस इलाका मकीन साफ पीने के पानी से महरूम है। फिल्ट्रेशन प्लांट के नल के गायब हैं, जबकि फिल्ट्रेशन मशीनरी भी मौजूद नहीं। देखभाल न होने के बायस इमारत खस्ता हाल हो चुकी है और खंडर का मंजर पेश कर रही है। इलाका मकीनों का कहना है कि लोग दूर दराज इलाकों से पानी लेने आते हैं, मगर प्लांट गैरफाल होने की वजह से मायूस वापस लौट जाते हैं। साफ पानी की दम दस्तियाबी पर शहरी महंगे दामों पानी खरीदने या मजबूरी में गैर मेयारी पानी इस्तेमाल करने पर मजबूर हैं। मकीनों ने मुतालबा किया है कि वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट को फौरी तौर पर फाल किया जाए ताकि अवाम को साफ और मेयारी पीने के पानी की फराहमी यकीनी बनाई जा सके।
गवर्नर पंजाब सरदार सलीम हैदर खान से पुर्तगाल के सफ़ीर मिस्टर पाउलो मैंगुएस ने अपनी अहलिया के हमरा गवर्नर हाउस में मुलाकात की। बिजनेस, ज़राअत, तालीम और सकाफत समेत दीगर शोबों में दो तरफ़ा ताल्लुकात को बढ़ाने पर तबादला ख्याल किया गया। गवर्नर पंजाब सरदार सलीम हैदर खान का कहना था कि पाकिस्तान और पुर्तगाल के दरमियान अच्छे और खुशगवार ताल्लुकात मौजूद हैं। दोनों ममालिक के दरमियान मुख्तलिफ शोबों में दो तरफ़ा ताउन को मज़ीद फ़रोग़ देने की ज़रूरत है। गवर्नर पंजाब ने कहा कि पाकिस्तान पुरान मुल्क है और यहाँ सरमाकारी के वसीम इम्कानात मौजूद हैं। गवर्नर सरदार सलीम हैदर खान ने कहा कि पाकिस्तानी तलबा और तालिबात पुर्तगाल में तालीम हासिल कर सकते हैं, जिससे दोनों मुल्कों के दरमियान ताल्लुकात मज़ीद बढ़ेंगे। पुर्तगाल के सफ़ीर का कहना था कि पुर्तगाल पाकिस्तान में बिजनेस, सियाहत, तालीम समेत मुख्तलिफ शोबों में दो तरफ़ा ताउन को फ़रोग़ देने का ख्वाहिशमंद है। सुबह वज़ीर औक़ाफ़ व मज़हबी उमूर चौधरी शाफ़ी हुसैन की कुरान कॉम्प्लेक्स पर मौल आमद। चेयरमैन पंजाब कुरान बोर्ड हाफिज़ ज़ुबैर हसन के हमरा बोर्ड के इजलास की सदारत की। इजलास के दौरान बोर्ड ने उलमा कराम पर मुश्तमिल 5 मुख्तलिफ कमेटियों की तश्कील की मंजूरी दी, जिसमें सोशल मीडिया पर कुरान मजीद की आयात की होने वाली तज़हीक के मामलात और नुस्खों को गुसल देकर महफूज करने के मामले पर तबादला ख्याल किया गया। सूबाई वज़ीर चौधरी शाफ़ी हुसैन का कहना था कि कुरान मजीद की तालीमात की तरवीज हर एक की जिम्मेदारी है। सोशल मीडिया पर कुरानी आयात की तज़हीक, इश्तिआल अंगेज़ और नफ़रत पर मबनी मवाद पर कड़ी नज़र रखी जाए। चौधरी शाफ़ी ने कहा कि कुरान मजीद दुनिया भर में पढ़ी जाने वाली मुक़द्दस किताब है, जिसका मुख्तलिफ ज़बानों में तर्जुमा हो चुका है। इस्लाम पुरान दीन है जो अमन और सलामती का दर्स देता है। इजलास में सेक्रेटरी औक़ाफ़ डॉक्टर इहसान भुट्टा, चेयरमैन पंजाब मुत्तहिदा उलमा बोर्ड मुफ्ती इंतखाब अहमद नूरी, डीजी मज़हबी उमूर हाफिज़ अनीसुर रहमान और बोर्ड मेंबरान ने शिरकत की। वज़ीर बल्दियात पंजाब ज़ीशान रफ़ीक की ज़ेर सदारत बल्दिया उस्मा लाहौर में अहम इजलास मुनाकिद हुआ, जिसमें मुशीर वज़ीर आला पंजाब ज़ीशान मलिक, सेक्रेटरी बल्दियात शकील अहमद, डिप्टी कमिश्नर लाहौर मोहम्मद अली एजाज और MD वासा गुफरान अहमद मुतल्लिका अफसरान ने शिरकत की। इजलास में लाहौर डेवलपमेंट प्रोग्राम की तकमील के बाद तरक्याती स्कीमों की देखभाल, मयार और पायदारी से मुतालिक अमूर का तफसीली जायज़ा लिया गया। वज़ीर बल्दियात ज़ीशान रफ़ीक ने डिप्टी कमिश्नर लाहौर मोहम्मद अली एजाज और MD वासा गुफरान अहमद की कारकर्दगी को सराहा। कहा कि वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज शरीफ के VN की तकमील के लिए दोनों इदारों ने बेहतरीन टीम वर्क का मुजाहरा किया। ज़ीशान रफ़ीक ने बताया कि LDP के तहत लाहौर में 1800 किलोमीटर तवील 16,500 गलियाँ पुख्ता की गई, 741 किलोमीटर नई सीवरेज लाइनें बिछाई गईं, जबकि 12 नए डिस्पोजल स्टेशन भी कायम किए गए। उन्होंने कहा कि अर्बन फ्लडिंग से निपटने के लिए 75 नई मशीनें शामिल की गईं। ऐसे इलाकों तक भी तरक्याती काम पहुँचाए गए जहाँ माजी में कोई काम नहीं हुआ था, जबकि रंगदार टाइल्स के इस्तेमाल से शहर के जमालियाती हुस्न में भी इजाफा हुआ। उनके मुताबिक लाहौर में 22,423 स्ट्रीट लाइट्स की तंसीब और बहाली का काम भी मुकम्मल किया जा चुका है। इजलास से खिताब करते हुए मुशीर वज़ीर आला ज़ीशान मलिक ने कहा कि बल्दिया उस्मा लाहौर मुकम्मल शुदा गलियों की बाकायदा देखभाल यकीनी बनाए, क्योंकि मुसलसल निगरानी और बरवक्त मरम्मत से मुस्तकबिल में दरपेश मुमकिन चैलेंजेस से बचा जा सकता है। इजलास के अख्ताम पर वज़ीर बल्दियात और मुशीर वज़ीर आला ने डिप्टी कमिश्नर लाहौर को तरक्याती मनसूबों की थर्ड पार्टी वैलिडेशन करवाने की भी हिदायत जारी की। डायरेक्टर जनरल पामरा ज़ीशान नसरुल्लाह रांझा ने बदामी बाग सब्जी और फल मंडी का दौरा किया, जहां उन्होंने मंडी में जारी तरक्याती कामों और सहूलियात का जायजा लिया। दौरे के दौरान DG पामरा ज़ीशान नसरुल्लाह रांझा ने मुतल्लिका इदारों को हिदायत की कि मंडी में सड़कों की तामीर और सीवरेज का काम जल्द अज जल्द मुकम्मल किया जाए, ताकि ताजरों और ख़रीदारों को दरपेश मुश्किलात का खात्मा हो सके। इस मौके पर RTO ने सड़कों और सीवरेज मनसूबों पर ख़ुसूसी तवज्जो देने पर वज़ीर आला पंजाब का शुक्रिया अदा करते हुए उम्मीद ज़ाहिर की कि तरक्याती काम जल्द मुकम्मल होने से कारोबारी सरगर्मियों में मज़ीद बेहतरी आएगी। DG पामरा ने मंडी में सफाई का निज़ाम मज़ीद मौसर बनाने और मुख्तलिफ शिफ्ट में सफाई के अमल को यकीनी बनाने की हिदायत जारी करती हैं। पीपल्स पार्टी वस्ती पंजाब के सदर राजा परवेज़ अशरफ की पीपल्स पार्टी के लाहौर ऑफिस आमद हुई। ज़िला सदर फैसल मीर ने 25 जुलाई के जलसे की तैयारियों पर तफसीली ब्रीफिंग दी। साबिक वज़ीर आज़म राजा परवेज़ अशरफ ने लाहौर डिवीजन की नई वेबसाइट का इफ्तिताह किया। फैसल मीर ने मीनार पाकिस्तान के जलसे बारे ब्रीफिंग दी और राजा परवेज़ अशरफ को जलसे का तराना भी सुनाया गया। इस मौके पर राजा परवेज़ अशरफ से पीपल्स पार्टी लाहौर डिवीजन के 10 टाउन्स के अहदेदारान ने भी मुलाकात की। राजा परवेज़ अशरफ का कहना था
کہ کامیابی کا پہلا قدم اتفاق، محبت اور آگے بڑھنے کا جذبہ ہوتا ہے۔ اگلے 15 دن ہر کارکن نے جلسے کی بھرپور منصوبہ بندی کرنی ہے۔ فیصل میر کا کہنا تھا کہ لاہور کے 10 ٹاؤن سے جیالوں کے قافلے مینار پاکستان پہنچیں گے۔ شاندار جلسے کی تیاریوں کے لیے 25 کمیٹیاں تشکیل دی گئی ہیں۔ 25 جولائی کی رات کو صدر آصف علی زرداری کی سالگرہ کا کیک بھی کاٹا جائے گا۔ پائن ایونیو مرکزی دفتر پی پی 162 میں کشمیری الیکشن کے حوالے سے اجلاس منعقد ہوا، جس کی صدارت صدر مسلم لیگ نون لاہور ملک سیف الملوک کھوکھر نے کی۔ اجلاس میں ایم وسیم قادر، کرن ڈار، ملک شہباز علی کھوکھر، ملک خالد کھوکھر، ملک ریاض، چودھری محمد نواز لدھڑ، غزالی سلیم بٹ، وائس چیئرمین ماسا چودھری شہباز اور سابق ایم این اے مہر اشتیاق سمیت دیگر رہنماؤں نے شرکت کی۔ اس موقع پر سابق ڈپٹی میئر میاں طارق، اعجاز حفیظ، حشمت شاہ، خالد قادری، تنویر نثار گجر، زارا ملک، تنویر بخاری، ملک بشارت، آغا شہزاد، ذیشان ملک، میاں صہیب خانی، رانا ثاقب، زنی خان، حاجی اکرم اور ملک ٹیپو سمیت دیگر کارکنان بھی موجود تھے۔ اجلاس میں کشمیری انتخابات کے حوالے سے حکمت عملی پر تفصیلی تبادلہ خیال کیا گیا اور کارکنان کو ہدایت کی گئی کہ وہ انتخابی مہم میں بھرپور متحرک رہیں تاکہ پارٹی امیدواروں کی کامیابی کو یقینی بنایا جا سکے۔ یہاں آپ کو بتائیں کہ 3 روزہ سولر اینڈ سٹوریج ایکسپو 2026 کا افتتاح کر دیا گیا ہے۔ نمائش میں سولر انرجی اور توانائی کے شعبے سے وابستہ 150 سے زائد ملکی اور غیر ملکی کمپنیز شریک ہیں۔ ایکسپو سینٹر میں 3 روزہ سولر اینڈ سٹوریج ایکسپو 2026 کا باقاعدہ افتتاح کر دیا گیا۔ افتتاحی تقریب میں سابق صوبائی وزیر احسن تنویر اور ریجنل چیئرمین ایف پی سی سی آئی ذکی اعجاز نے بطور مہمان خصوصی شرکت کی۔ ایکسپو میں سولر انرجی، بیٹری سٹوریج، انورٹرز اور توانائی سے متعلق جدید ٹیکنالوجی پیش کی جا رہی ہے، جہاں 150 سے زائد ملکی اور غیر ملکی کمپنیوں نے اپنے سٹالز قائم کیے ہیں۔ پاکستان سولر ایسوسی ایشن کے چیئرمین وقاص ہارون، سینئر وائس چیئرمین حسنات احمد خان، وائس چیئرمین آفاق علی خان سمیت صنعت سے وابستہ شخصیات بھی ایکسپو میں موجود تھیں۔ افتتاحی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے ایس ایم تنویر نے کہا کہ پاکستان کا مستقبل سستی بجلی سے وابستہ ہے۔ صنعت کو 6 سینٹ فی یونٹ کے حساب سے بجلی فراہم کیے بغیر صنعتی ترقی ممکن نہیں۔ بند آئی پی پیز کو بھی بھاری ادائیگیاں کی جا رہی ہیں، جس پر نظر ثانی کی ضرورت ہے۔ پاکستان کا فیوچر ہے ہی سستی بجلی۔ سستی بجلی ہوگی تو انڈسٹریلائزیشن ہوگی، سستی بجلی ہوگی تو امپلائمنٹ جنریٹ ہوگی، سستی بجلی ہوگی تو ایکسپورٹ بڑھے گی۔ اسی کے اوپر ہی ہم گورنمنٹ سے بھی جنگ لڑتے ہیں، اسی پہ ہی ہم اس کی ایڈوکیسی کرتے ہیں جگہ پر۔ تو مجھے بڑی خوشی ہو رہی ہے سولر ایسوسی ایشن نے جو اس کو آرگنائز کیا ہے اور جس طرح سے یہ لے کے چل رہے ہیں، اور اب جو نئی ٹیکنالوجی جو بیس سسٹم کے اوپر آئے، جو بیٹری کے اوپر آئے ہیں، تو میں سمجھتا ہوں یہ ایک ریولوشن آ رہا ہے ہماری مارکیٹ میں، اور یہ سستی ترین بجلی پرووائڈ کرنے میں کامیاب ہو جائیں گے۔ ریجنل چیئرمین ایف پی سی سی آئی ذکی اعجاز نے کہا کہ بجلی کی لاگت میں کمی سے ملکی برآمدات میں اضافہ ہوگا، جبکہ سولر توانائی کم خرچ بجلی کے حصول کا ایک اہم ذریعہ بن کر سامنے آئی ہے۔ پاکستان نے اگر ترقی کرنی ہے، اگر ایکسپورٹ بڑھانی ہے، تو ہمیں سستی بجلی چاہیے ہوگی۔ جیسا کہ تنویر صاحب نے کہا کہ 6 سینٹ ریجن کے اندر اس وقت 6 سے 7 سینٹ بجلی اویلیبل ہے۔ تو اگر پاکستان نے ترقی کرنی ہے، اگر آج تک جو فیکٹریاں چل رہی ہیں جنہوں نے سولر انسٹالیشن کر لی تھی، جو میں سمجھتا ہوں محتاط اندازے کے مطابق 40,000 میگا واٹ سے زیادہ پاکستان میں سولر لگ چکا ہوا ہے، تو اس کی وجہ سے فیکٹریاں سروائیول کر رہی ہیں۔ لیکن اب اگین ہمیں چیلنج آ رہا ہے، جس کے لیے آج کی جو ایگزیبیشن ہے سولر اینڈ سٹوریج، تو ہمیں اب سٹوریج کے اوپر جانا پڑے گا۔ نمائش کے منتظمین کے مطابق سولر اینڈ سٹوریج ایکسپو 2026 3 روز تک جاری رہے گی، جس میں صنعت کار، سرمایہ کار، ماہرین اور شہری جدید توانائی کے حل اور نئی ٹیکنالوجی کا مشاہدہ کر سکیں گے۔ کیمرہ مین مقصود بٹ کے ساتھ حسن علی، سٹی 42۔ پنجاب بار کونسل میں NTN رجسٹریشن، انکم ٹیکس ریٹرن پر خصوصی تربیتی لیکچر کا انعقاد کیا گیا۔ سابق نائب صدر لاہور ٹیکس بہر حسیب اللہ خان نے بطور مقرر خصوصی لیکچر دیا۔ حسیب اللہ خان ایڈوکیٹ نے NTN رجسٹریشن کے مکمل طریقہ کار پر شرکا کو آگاہی دی۔ شرکا کو ٹیکس قوانین، ریٹرن فائلنگ اور قانونی ذمہ داریوں سے متعلق رہنمائی فراہم کی گئی۔ حسیب اللہ خان ایڈوکیٹ نے ٹیکس ریٹرن فائلنگ کے دوران پیش آنے والے مسائل کا حل بھی بتایا۔ حسیب اللہ خان نے شرکا کے تمام سوالات کے تفصیلی اور صاف فہم جوابات فراہم کیے۔ شرکا نے تربیتی نشست کو انتہائی معلوماتی، مؤثر اور عملی زندگی کے لیے مفید قرار دیا۔ چیئرپرسن لیگل ایجوکیشن کمیٹی پنجاب بار سمیرہ حسین کی زیر نگرانی خصوصی لیکچر کا اہتمام کیا گیا۔
اس کا مزید احوال جانتے ہیں ملک اشرف ہمارے ساتھ ہیں. جی ملک اشرف. پنجاب بار کونسل میں NTN اور ٹیکس ریٹرن فائل جمع کرانے کے متعلق ایک خصوصی نشست کا اہتمام کیا گیا ہے جس میں سابق نیب صدر ہیں لاہور ٹیکس بار کے حسیب اللہ خان، انہوں نے فریش لا گریجویٹس کو اس والے سے خصوصی لیکچر دیا ہے. اسی والے سے ہم بات کرتے ہیں سابق نیب صدر لاہور ٹیکس بار اور موجودہ چیئرمین ہیں لیگل ایجوکیشن کمیٹی لاہور ہائی کورٹ بار کے حسیب اللہ خان. حسیب اللہ خان صاحب بتائیں کہ آپ نے ٹیکس ریٹرن اور NT کے حوالے سے جو لیکچر دیا اس والے سے کیا کہیں گے؟ کیا عام بندہ بھی، عام شہری بھی ٹیکس ریٹرن جمع کروا سکتا ہے؟ وکلا اگر کروا سکتے ہیں ان کو کون کون سی چیزوں کا خیال رکھنا چاہیے؟ اس والے سے کیا کہیں؟ جی بالکل، یہ جیسے کہ 30 جون کو ہمارا فائنینشیل ایئر ختم ہو گیا اور 1 جولائی سے اب اگلی ریٹرن جو ہے وہ ڈیو ہو گئی ہے 2026، اور اس کا ٹائم ہے کیونکہ 30 ستمبر تک ہم نے ریٹرن جمع کرانی ہوتی ہیں. اس کا ٹائم ہے کہ جب لوگوں کو ہم ٹرینڈ کریں، ان کو ایجوکیٹ کریں. اس میں ہم نے پراپر جو فریش گریجویٹ ہیں ان کو، کیونکہ آرام سے اپنے دفتر میں بیٹھ کے اور اپنے گھر میں بیٹھ کے یہ کام کر سکتے ہیں، تو اس حوالے سے ہم نے ایک آنریبل ہماری چیئرپرسن سمیرہ حسین صاحبہ نے، جو کہ پنجاب بار کونسل کی چیئرپرسن ہیں لیگل ایجوکیشن کی، انہوں نے مجھے بلایا اور میں نے یہاں آ کر لیکچر دیا. اور اس کا مقصد یہی تھا کہ وکلا کو جو یہ غلطی کرتے ہیں ریٹرن بھرتے ہوئے، وہ ہم ان کو نشاندہی کریں. اچھا، اگر کوئی اپنی ٹیکس ریٹرن جمع کرانے میں کچھ غلطیاں کر لے تو اس کا کیا خمیازہ اسے بھگتنا پڑے گا، اور کیا اس کو کس طرح وہ اس کو ٹھیک کر سکے؟ اگر تو اس کو نوٹس آ جائے تو اس کو 11 گنا پلنٹی پڑ سکتی ہے. اس کے پرانے میٹرز، بیٹر یہ ہے کہ آپ اپنی ریٹرن کو کیئرفلی فائل کریں، اس میں آپ نے تمام اساسات دینے ہیں. بہت شکریہ. یہ ہیں سابق نیب صدر ہیں لاہور ٹیکس بار کے حسیب اللہ خان، جنہوں نے جو طلبہ ہیں فریش لا گریجویٹس ہیں ان کو ٹیکس ریٹرن فائل جمع کروانے کے متعلق خصوصی لیکچر دیا. شہر کے مختلف علاقوں میں بارش ہوئی ہے. شالیمار لنک روڈ، کینال روڈ، مغل پورہ میں بارش ہوئی ہے. ایبٹ روڈ، لکشمی چوک، ایجرٹن روڈ پر موسلا دھار بارش ہوئی ہے. آپ کو آگاہ کریں کہ شہر کے مختلف علاقوں میں بارش ہوئی ہے، جن میں شالیمار لنک روڈ، کینال روڈ، مغل پورہ میں بارش ہوئی ہے. ایبٹ روڈ، اس کے ساتھ ساتھ لکشمی چوک، ایجرٹن روڈ پر بھی موسلا دھار بارش ہوئی ہے، جس کی فوٹیج آپ ملاحظہ کر سکتے ہیں ٹیلی ویژن سکرینز پر. شہر کے مختلف علاقوں میں بارش ہوئی ہے اور شالیمار لنک روڈ، کینال روڈ، مغل پورہ میں بارش ہوئی ہے. اس کے ساتھ ساتھ ایبٹ روڈ، لکشمی چوک، ایجرٹن روڈ پر بھی موسلا دھار بارش ہوئی ہے. یہاں آپ کو بتائیں کہ وزیر اعلیٰ پنجاب ریسکیو انٹرنشپ پروگرام کے پہلے بیچ کی پاسنگ آؤٹ تقریب ہوئی. ڈاکٹر رضوان نصیر نے پاس آؤٹ ہونے والے ریسکیو انٹرن سے حلف لیا. پاسنگ آؤٹ پریڈ ایمرجنسی سروسز اکیڈمی ٹھوکر نیاز بیگ میں منعقد ہوئی. تقریب میں صوبائی وزیر ایمرجنسی سروسز خواجہ سلمان رفیق اور پارلیمانی سیکرٹری قاسم ندیم، ڈاکٹر رضوان سمیت دیگر نے شرکت کی. وزیر اعلیٰ پنجاب ریسکیو انٹرنشپ پروگرام کے پہلے بیچ میں پاس آؤٹ ہونے والے 285 ریسکیو انٹرنز کو بنیادی ریسکیو تربیت کامیابی سے مکمل کرنے اور زندگیاں بچانے والے ایمرجنسی سروس کا حصہ بننے پر مبارکباد دی گئی. صوبائی وزیر صحت و ایمرجنسی سروسز خواجہ سلمان رفیق نے کہا کہ نوجوان پیرامیڈکس کو جدید ایمرجنسی میڈیکل ٹریننگ، بہتر روزگار فراہم کرنے کے ساتھ ساتھ انسانیت کی خدمت کے جذبے سے آراستہ کرنا ایک انقلابی قدم ہے. تقریب کے اختتام پر نمایاں کارکردگی کا مظاہرہ کرنے والے ریسکیو انٹرنز کو اعزازی شیلڈ سے نوازا گیا. الیکشن کمیشن آف پاکستان کے 42 رکنی زیر تربیت افسران کے وفد نے سینٹرل پولیس آفس کا مطالعاتی دورہ کیا. وفد میں 39 اسسٹنٹ الیکشن کمشنرز، 2 ریسرچ ایسوسیٹ، 1 اسسٹنٹ ڈائریکٹر شامل تھا. زیر تربیت الیکشن افسران نے آئی جی پنجاب عبدالکریم سے ملاقات کی. AIG آپریشن سرفراز ویک نے وفد کو عام اور ضمنی انتخابات کے دوران پنجاب پولیس کے سیکیورٹی انتظامات بارے تفصیلی بریفنگ دی. وفد کو الیکشن سے قبل اور بعد میں پولیس کی جانب سے کیے جانے والے انتظامات بارے آگاہ کیا گیا. وفد کو پنجاب پولیس کے انفراسٹرکچر، جدید ٹیکنالوجی بیسڈ پولیسنگ، پبلک سروس ڈیلیوری بارے بھی آگاہی دی گئی. آئی جی پنجاب نے الیکشن افسران سے ٹریننگ کے مراحل اور تجربات بارے آگاہی حاصل کی. آئی جی پنجاب عبدالکریم نے وفد کے شرکاء کی جانب سے پوچھے گئے مختلف سوالات کے جوابات بھی دیے. وفد اور آئی جی پنجاب عبدالکریم کے درمیان سیونیئرز کا تبادلہ ہوا. وفد کو سینٹرل پولیس آفس میں پنجاب پولیس میوزیم، کنٹرول روم سمیت دیگر شعبوں کا وزٹ بھی کروایا گیا. محکمہ اسکول ایجوکیشن کی جانب سے افسران اور ماہرین تعلیم کے لیے ٹرکش لینگویج پروگرام کا آغاز. TPIE نے ٹرکش لینگویج پروگرام سے متعلق اتھارٹیز کو ہدایات جاری کر دی ہیں.
محکمہ اسکول ایجوکیشن کی افسران اور ماہرین تعلیم کے لیے ٹرکش لینگویج پروگرام کا آغاز۔ TPIEE نے ٹرکش لینگویج پروگرام سے متعلق اتھارٹیز کو ہدایات جاری کر دی ہیں۔ ٹرکش لینگویج پروگرام سے متعلق حکومتی ہدایات پر عمل درآمد کی ہدایت کر دی گئی ہے۔ SNGAD کے احکامات پر فوری عمل درآمد یقینی بنانے کی ہدایت کی گئی ہے۔ تمام ماتحت دفاتر کو ٹرکش لینگویج پروگرام کی ہدایات فوری پہنچانے کا حکم دے دیا ہے۔ ٹرکش لینگویج پروگرام کے حوالے سے تمام فیلڈ فارمیشنز کو کمپلائنس یقینی بنانے کا کہا گیا ہے۔ محکمہ اسکول ایجوکیشن نے پروگرام سے متعلق احکامات پر منوعاً عمل کرنے کا حکم دیا ہے۔ ایکسپو سینٹر میں جاری سولر اینڈ سٹوریج ایکسپو 2026 میں ماحول دوست ٹیکنالوجی کی جانب ایک اہم پیش رفت سامنے آئی ہے، جہاں نیپون انرجی نے ہائیڈروجن سے چلنے والی گاڑی متعارف کروا دی ہے۔ جدید الیکٹرک بائکس اور اسکوٹیز بھی نمائش کے لیے پیش کی گئی ہیں۔ ایکسپو سینٹر میں جاری سولر اینڈ سٹوریج ایکسپو 2026 میں نیپون انرجی نے ماحول دوست ٹیکنالوجی کے فروغ کی جانب اہم قدم اٹھاتے ہوئے ہائیڈروجن سے چلنے والی گاڑی متعارف کرا دی۔ ہائیڈروجن گاڑی کی رونمائی سابق صوبائی وزیر SM تنویر، نیپون انرجی کے چیف آپریٹنگ آفیسر حارث خان اور دیگر حکام نے مشترکہ طور پر کی۔ نمائش میں جدید ڈیزائن کی حامل الیکٹرک بائکس اور اسکوٹیز بھی پیش کی گئیں۔ اس موقع پر چیف آپریٹنگ آفیسر حارث خان کا کہنا تھا کہ نیپون انرجی ہائیڈروجن ٹیکنالوجی کے ساتھ ساتھ سولر سسٹمز پر بھی کام کر رہی ہے۔ مستقبل قابل تجدید توانائی کا ہے اور ہائیڈروجن اور سولر ٹیکنالوجیز توانائی کے شعبے میں اہم کردار ادا کریں گی۔ یہ ہماری ایک کمیوٹر گاڑی ہے، ہائیڈروجن موبیلٹی، یہ بیسک ویری بیسک ماڈل۔ ابھی 3-4 مہینے میں ہم بہت بڑا ماڈل لانچ کرنے جا رہے ہیں، جو کہ اس سال لیول آف ہیچ بیک اینڈ 7 سیٹر اینڈ آل، تو بیسیکلی اور ساتھ میں ہم نے بائکس بھی لانچ کی ہیں۔ تو یہ ایک فل فلیج سلیوشن ہے۔ آپ کے گھر پہ سولر ہے، آپ کے گھر میں پانی ہے، اسی سولر سے اور پانی سے ہائیڈروجن بن رہی ہے، وہی ہائیڈروجن آپ کی گیس میں یوز ہو رہی ہے، وہی آپ کی بیک اپ میں یوز ہو رہی ہے، اینڈ دا سیم ہائیڈروجن از یوٹیلائزنگ ان دا کار اینڈ دا بائکس۔ ایکسپو کے دوران جنوبی پنجاب سے تعلق رکھنے والی کاروباری شخصیت محمد عباس نے ہائیڈروجن سے چلنے والی 50 گاڑیوں اور 100 الیکٹرک بائکس کی بکنگ بھی کروائی اور کہا کہ یہ فیصلہ ماحول دوست ٹرانسپورٹ کی جانب بڑھتے ہوئے اعتماد کا اظہار ہے۔ I'm going to join a Nippon group for the coming future and ہم نے کچھ ڈیلرشپ بھی لی ہے ان کے لیے، تو ابھی ہم نے 50 گاڑیز بک کی ہیں، 100 اسکوٹیز بک کی ہیں، اینڈ آئی وش مائی بیسٹ وشز ریگارڈز اینڈ پریئر فار نیپون اینڈ فار پاکستان اینڈ پاکستانی پیپلز، کہ ہم کم سے کم ریٹ میں پاکستانی عوام کو ان چیزوں کا ریلیف دے سکیں، فائدہ دے سکیں، تاکہ پاکستان کا ہر ایک شہری ان چیزوں سے مستفید ہو سکے۔ ایکسپو کے شرکاء کا کہنا تھا کہ ہائیڈروجن اور الیکٹرک ٹیکنالوجی کا فروغ نہ صرف ایندھن پر انحصار کم کرنے میں مدد دے گا، بلکہ پاکستان میں صاف اور پائیدار توانائی کے فروغ کے لیے بھی اہم سنگ میل ثابت ہو سکتا ہے۔ کیمرہ مین احسن جاوید کے ہمراہ حسن علی، سٹی 42۔ اسی کے ساتھ نیوز بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہی۔ آپ باخبر رہیے اور دیکھتے رہیے سٹی 42۔